बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक खबर है उसको लेकर के पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो बगले बजा रही है। उन्हें लगता है कि शायद डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पूरी तरह उनके हाथ में आ गया है। मुमकिन हो कि ऐसा हो भी जाए, लेकिन ये खबर क्या है, इसके हकायक मैं आप तक पहुँचा देता हूँ। ये कौन आदमी है जो पकड़ा गया है, ये पाकिस्तान में क्या कर रहा था, इसका क्या ताल्लुक है, और जिस वाक़े के साथ इसको जोड़ा जा रहा है उस वाक़े के हकायक क्या है, और इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप को इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, और इसके फर्दर जो है वो इसके बाद असरात क्या होंगे। मैं आपके सामने सारी पहले सिचुएशन आप देख लें। देखिए, पहली मरतबा नहीं हुआ कि पाकिस्तान ने किसी शख्स को पकड़ के अमेरिका के हवाले किया हो। पाकिस्तान बहुत पुराना ये काम करता रहा है। यानी परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर तो इसके लिए बदनाम था। उसामा बिन लादेन जो है वो पाकिस्तान के अंदर अमेरिका ने आकर उसे कत्ल किया, और पाकिस्तान के अंदर से सहूलतकारी हुई उसामा बिन लादेन के कत्ल के हवाले से। फिर डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का मामला हो, या एमल कांसी का मामला हो, या दीगर और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो माजी में लिए जाते थे। ये वो लोग हैं जिन्हें पकड़ के पहले अमेरिका के हवाले किया गया, और मुशर्रफ साहब पे एक बड़ा इल्ज़ाम ये भी लगता है आज तक कि वो डॉलरों के एवज़ पाकिस्तानियों को बेचते रहे और वो हवाले करते रहे अमेरिका के। अब ये डोनाल्ड ट्रंप ने शुक्रिया अदा कर दिया। शहबाज शरीफ साहब फौरी तौर पे तैयार थे, उन्होंने ट्विटर के ऊपर एक जवाबी शुक्रिया अदा कर दिया और ये भी बताया कि हमारी बड़ी कुर्बानियाँ हैं। लेकिन इसमें एक बारीक नुक्ता हम सारे मिस कर रहे हैं, जिस नुक्ते को सबसे पहले उठाया इम्तियाज़ गुल साहब ने। इम्तियाज़ गुल साहब ये कहते हैं कि वंस अगेन पाकिस्तान बीइंग थैंक्ड फॉर द रॉन्ग रीजन। एक मरतबा फिर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया गया एक गलत वजह से। एक दहशतगर्द जो पाकिस्तान के अंदर छुपा हुआ था या पनाह लिए हुए था, और ये सीआईए ने इसको फाइंड आउट किया, उसने इनको ढूंढा सीआईए ने, और एक मरतबा फिर यानी पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी के साथ लिंक हुआ है, और आने वाले दिनों में ये पाकिस्तान के खिलाफ एज ए प्रोपेगेंडा इसको इस्तेमाल किया जाएगा, जैसा कि अफगानिस्तान कर भी रहा है। अब जरा थोड़ी तफसीलात ले लेते हैं कि ये काबुल अटैक था क्या। अगस्त 2021 इमरान खान साहब की हुकूमत थी पाकिस्तान में, और अमेरिका में हुकूमत थी जो बाइडन की। ये जो बाइडन का पहला साल था, और जो बाइडन ने आते ही अमेरिकी फौजों को अफगानिस्तान से निकालने का फैसला किया, और अब वो किसी लड़ाई में जाना नहीं चाहते थे। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया बहुत सारा काम करके गई थी। डोनाल्ड ट्रंप के दौर में कतर में बहुत सारे मुज़ाकरात हुए थे अमेरिका के और तालिबान के, और तालिबान ने कुछ गारंटीज दी भी थी और कुछ गारंटीज ली भी थी। फरवरी 2020 से कोई भी अमेरिकी फौजी अफगानिस्तान की सरजमीन पर नहीं मारा गया था। ये मैं आपको एग्जैक्ट वही चीज़ बता रहा हूं जो हुई थी। 2020 के फरवरी के बाद से लेकर जब तक इनखला नहीं हो गया, उस दिन तक कोई भी अमेरिकी फौजी अफगान सरजमीन के ऊपर अफगानिस्तान पे कत्ल नहीं हुआ था। तो 1.5 साल से कोई बंदा कत्ल नहीं हुआ, ये उनकी बड़ी कामयाबी थी। अब सिक्योरिटी जो फराम कर रही थी वो अफगान तालिबान की सिक्योरिटी भी वहां पर मौजूद थी, जो इन्हें निकालना चाहती थी अमेरिकन को, ये खैर आफियत से यहां से चले जाएं और अफगानिस्तान को खाली करें ताकि वो अफगानिस्तान का कंट्रोल पूरी तरह से संभाल लें। अशरफ गनी जो है वो नस गया था वहां से, और उसकी फौज जो है वो तितर बितर हो गई थी। तो चीजें बहुत तेजी से अफगान तालिबान के कंट्रोल में चली गई, और अमेरिकन को बहुत उजलत में वहां से निकलना पड़ा। अब काबुल एयरपोर्ट पे एक अटैक हुआ 26 अगस्त 2021 को, जब अमेरिकन काबुल को छोड़ रहे थे। 26 अगस्त 2021 को ये काबुल एयरपोर्ट के ऊपर अटैक होता है, खुदकुश हमले। इसमें जो है वो 13 अमेरिकी फौजी भी कत्ल हो जाते हैं, इसमें फौजी और अफसरान शामिल थे। ये 13 अमेरिकन कत्ल हो गए, और इसके अलावा कोई 180 के करीब अफगानी भी, और बहुत बड़ी तादाद में कत्ल गारतगिरी वहां पे हुई थी। लेकिन क्योंकि ये अमेरिकन हैं और 1.5 साल के बाद कोई अमेरिकन मारा गया अफगानिस्तान में, तो उनके लिए एक बहुत बड़ी खबर यह बन गई कि 13 अमेरिकन की लाशें अमेरिका पहुंच गई इनखला के वक्त। ये लाशें जब अमेरिका में पहुंची तो रोला पड़ गया। इनके लिए बाद में अवार्ड्स का भी ऐलान किया गया। अमेरिका बहुत गुस्से में आ गया, और उसने 27 अगस्त और 29 अगस्त को, यानी 26 को यह वाकया हुआ, और उसके बाद 27 और 29 अगस्त को नंगरहार में पहले और फिर काबुल में 2 ड्रोन हमले अमेरिका ने किए। इस वाकये की जो जिम्मेदारी है वो इस्लामिक स्टेट यानी ISIS खुरासान, उन्होंने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली। उन्होंने कहा जी हमने किया ये वाकया, हमने मारा है। तालिबान उनके पीछे लग गए, और अमेरिकन जो है वो इनखला करके चले गए। लेकिन अमेरिकन ने 2 ड्रोन हमले किए। इनमें से जो दूसरा ड्रोन हमला था काबुल के नजदीक, उस हमले में 7 बच्चों समेत 10 आम अफगानी जांबाक हो गए। मैंने ये रिपोर्ट भी किया था उस वक्त अपने वीलॉग में। तो इस पर बड़ा सख्त रद्देवल आया था अफगान हुकूमत का कि अमेरिका जो है वो सिविलियंस को कत्लेआम उनका ना करे। अब जरा थोड़ा सा आ जाए, जो बंदा पाकिस्तान में पकड़ा गया ये कौन है? ये मोहम्मद शरीफुल्लाह उर्फ जाफर। ये भी इस्लामिक स्टेट खुरासान का एक पहले नॉर्मल सा लीडर था। 2019 में ये गिरफ्तार हो गया था। और ये जो वाकया हुआ 26 अगस्त को, इस वाकये से ठीक 10 दिन पहले काबुल के अंदर अफगानिस्तान में एक जेल ब्रेक होती है, और ये 2019 में उस जेल में गिरफ्तार था। 19 भी अंदर, 20 भी अंदर, और 21 की अगस्त तक ये बंदा अंदर ही था। यानी तकरीबन 2.5 साल 3 साल से ये बंदा जेल में था। और वो जेल ब्रेक होती है, उसमें से बहुत सारे तालिबान भी निकलते हैं।
तो ये बंदा भी उस जेल से भाग जाता है 15 अगस्त 2021 को। और लेकिन इस बंदे के पास कोई बड़ा ओहदा नहीं था, ये सिर्फ उस तंजीम का हिस्सा था ISIS का। उस वक्त ये कोई इतना मशहूर आदमी नहीं था। फिर सन 2022 में और 2023 में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस जो नई उनकी हुकूमत आई थी, उन्होंने कुछ ऑपरेशन किए थे और उन्होंने ISIS खुरासान के बहुत सारे लीडर्स को मार दिया था। जब वो लीडर्स मारे गए तो ये बंदा जो है अहम ओहदों के ऊपर आ गया। अब वहां पे ऑपरेशन चल रहे थे, अफगान इंटेलिजेंस फोर्सेस इसके पीछे पीछे फिर रही थी, तालिबान की हुकूमत इसके पीछे लगी हुई थी, तो ये भागकर पाकिस्तान आ गया। पाकिस्तान इसके आने का वक्त वो है जब पाकिस्तान में दहशतगर्द आ रहे थे। अब ये मैंने पिछला वीलॉग इस पे किया है कि दहशतगर्द पाकिस्तान में 2022-2023 में दाखिल हुए और बहुत तेजी से वो पाकिस्तान के अंदर आए और उसके बाद से लेकर अब तक दहशतगर्दी कंट्रोल नहीं हो रही। और ये पॉलिसी जनरल बाजवा साहब की थी उस वक्त। जनरल बाजवा खुद ये कह भी चुके हैं कि ये पॉलिसी हमने बनाई थी। वो तो कहते हैं इंप्लीमेंट नहीं हुई, लेकिन जो अब हुकूमत है वो भी ये कहती है कि ये दहशतगर्द आए थे और वो इमरान खान पर डालते हैं, जबकि इमरान खान बताते हैं कि हमने तो मना कर दिया था। हमारे जाने के बाद जो है वो ये सब कुछ अगर हुआ है तो हुआ है और दहशतगर्द बाद में आए हैं। मुराद सईद ने इसके ऊपर आज भी एक बात की है। अब ये बंदा भागकर पाकिस्तान आ गया और पाकिस्तान के अंदर इसने अपने आप को छुपा लिया। इसको एक और नाम से भी लोग जानते थे, इंजीनियर शरीफ, और अजमल के नाम से भी ये बंदा जाना जाता था। 9 अप्रैल 2023 को और 5 अप्रैल 2023 को, ये 2 तारीखें आपने याद रखनी है क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन वहां की जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं तालिबान की, उन्होंने किए। यानी उन्होंने 9 अप्रैल को अफगानिस्तान का सूबा है नमरोज, उसका एक इलाका है जरांज, वहां पे एक अटैक किया और अब्दुल्ला काबुली नामी एक दहशतगर्द को मार दिया। ये जो दहशतगर्द था ये ISIS खुरासान का माइग्रेशन डिपार्टमेंट का सरबराह था। फिर उसके बाद जो है 5 अप्रैल 2023 को एक और ऑपरेशन हुआ हेरात के शहर में और वहां जो अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज है उन्होंने डॉक्टर हुसैन नामी एक शख्स को मार डाला और ये शख्स जो है ये खुदकुश ब्रिगेड का सरबराह था ISIS खुरासान का। अच्छा, इस मौके पे अब ये 2 बंदे मारे गए, एक 9 अप्रैल को और एक 5 अप्रैल को। अब मैं आपके सामने खबर रखता हूं, ये रॉयटर्स की खबर है और ये अब 26 अप्रैल 2023 की बात है। यानी जब ये बंदे मारे गए तो इन बंदों के मारे जाने के लगभग 15 दिन के बाद अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है या जो अमेरिका का जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है वो आ जाता है और वो ये बताते हैं कि काबुल एयरपोर्ट अटैक के जो मास्टरमाइंड्स हैं वो मार दिए गए हैं, तालिबान ने उन्हें कत्ल कर दिया है। ये अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट इसको कंफर्म कर देता है 2023 के अप्रैल में और 26 तारीख को ये खबर छपती है रॉयटर्स के ऊपर। दुनिया भर के अखबारात में छपी हुई, आप निकाल के उसको पढ़ सकते हैं। अब मामला यह है कि मास्टरमाइंड तो मार दिए गए थे, तो ये बंदा मास्टरमाइंड कैसे बन गया, मोहम्मद शरीफ? तो इसके पीछे अब अफगानिस्तान के जो जराए हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं और कुछ अमेरिका में भी लोग ये कह रहे हैं कि इसके पीछे सबका फायदा ये है। तो CIA चाहती है कि पाकिस्तान की जो मौजूदा रजीम है इसके कुछ ताल्लुकात बेहतर हों डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया के साथ, नंबर 1। नंबर 2, इसके पीछे कहानी ये बताई जाती है कि डोनाल्ड ट्रंप ये साबित करना चाहता है कि उसके लिए सबसे मुकद्दम और सबसे मोहतरम अमेरिकनों की जानें हैं। जिन्होंने अमेरिकन की जानें ली हैं वो आज भी उनके पीछे जा रहा है और वो बंदे उठाकर लेकर आया है, बंदा उठाकर उसने अमेरिका पहुंचा लिया है। तो इससे डोनाल्ड ट्रंप को भी फायदा होगा, पाकिस्तान को इससे क्या फायदा होगा? पाकिस्तान इसको सारे को जो है वो इमरान खान के खिलाफ एक टूल के तौर पे देख रहा है। यानी अगर आप देखें ना, यहां पे एक स्टेटमेंट है गवर्नर सिंध का और आप स्टेटमेंट देखें और फिर आपको समझ आ जाएगी कि वैसे स्टेटमेंट कैसा दिया है गवर्नर सिंध ने। इनकी आप हरकतें देखें। गवर्नर सिंध कामरान टसूरी ने कहा है कि आज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी अफवाज पाकिस्तान और एस्टेब्लिशमेंट की तारीफ कर रहे हैं और दहशतगर्दी के खात्मे में पाकिस्तान के किरदार को सराह रहे हैं। आज कुछ लोगों के जादू टूने भी कामयाब नहीं हुए और अमेरिकी सदर के बयान ने कुछ लोगों के बयानिए को जमीन बोझ कर दिया है। जादू टूने, यानी जादू टूने का लफ्ज अगर गवर्नर इस्तेमाल कर रहा है तो इसका मतलब यह है उसको सियासी मकसद के लिए इस मामले को लेकर जा रहा है और जादू टूना कहकर ये नॉर्मली जो है वो टारगेट करते हैं बुशरा बीबी को। अब जब इनके ऊपर जवाब आता है तो फिर ये औरत कार्ड खेलते हैं, फिर ये कहते हैं जी कि अब इखलाकियात नहीं है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसने ये चीज़ें बहुत बर्दाश्त की और इमरान खान साहब के ऊपर जितना ज़्यादा ये मड स्लाइडिंग की गई या इस तरह के जाती हमले किए गए उतने तो किसी और के ऊपर किए भी नहीं गए। तो जनाब जादू टूने वाला बयानिया इन्होंने इसको करार दे दिया है। यहां एक और अब पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। बन्नू के ऊपर जो हमला हुआ, ये मैंने सारी कहानी आपको बता दी कि एक्चुअली इसके पीछे क्या है, ये बंदा कौन है, इसको एग्जेजरेट क्यों किया जा रहा है, क्या ये वाकई मास्टरमाइंड है और लेकिन ये है दहशतगर्द। ये बात बिल्कुल ठीक है और इन दहशतगर्दों को सजा मिलनी चाहिए। ये एक कामयाब ऑपरेशन था, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन इसको जो कहा जा रहा है, कुछ सोर्सेज ये कह रहे हैं कि ये वो एक्चुअली नहीं है और वो उससे पहले हो चुका है। जो मास्टरमाइंड है वो 2023 के अप्रैल में कहा जाता है कि मारे गए। अच्छा जी, अब बन्नू के ऊपर जो अटैक हुआ उस पर जो सरकारी खबर जारी की गई उस पर अवाम शदीद तरीन मायूसी और गुस्से का इजहार कर रही है। अवाम रद्दमल दे रही है, वो ये कह रहे हैं कि हमारे 18 लोग शहीद हो गए हैं, क्या वो इंसान नहीं है? तो आप कैसे कह सकते हैं कि हमला नाकाम हो गया? जिनकी जानें गई हैं और दर्जनों लोग जख्मी हुए हैं, आप इस हमले को कैसे नाकाम हमला करार दे सकते हैं? इसकी जिम्मेदारी कौन कबूल करेगा? किसकी पकड़ होगी इस मामले में? पाकिस्तानी ये सवाल बार बार उठा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब ने इसी इशू के ऊपर यह कहा कि ये मामला जो है ये अफगानिस्तान के साथ जुड़ा है, पाकिस्तान के अमन अमान का,
اور ہمیں افغانستان کے معاملات کی طرف توجہ دینی پڑے گی۔ وفاق نے ساری توجہ پی ٹی آئی پر مرکوز کی ہے، جس کے نتیجے میں دہشت گردی نے دوبارہ سر اٹھایا ہے۔ تمام مسائل کا حل افغانستان سے مذاکرات میں ہے۔ ہماری حکومت میں دہشت گردی نہ ہونے کے برابر تھی۔ یہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا۔ دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو طالبان حکومت ہے وہ مختلف ہے افغانستان میں۔ وہ اس طرح طالبان نہیں ہے جیسے کبھی ماضی میں ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے جن لوگوں نے امریکنز پہ اٹیک کیا، انہوں نے ان کو بھی ڈھونڈ کے ان کا قتل عام کیا ہے طالبان نے۔ اگر آپ ان کے ساتھ انگیجمنٹ کریں تو یہ جو دہشت گرد عناصر ہیں، چاہے وہ سرحد کے اس طرف ہیں چاہے سرحد کے اس طرف ہیں، ان دونوں کو ٹارگٹ کیا جائے اگر دونوں طرف سے، تو پاکستان کامیاب آپریشنز کے نتیجے میں چند مہینوں کے اندر ہی دہشت گردی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتا ہے۔ صرف دونوں کو اپنے حصے کا رول پلے کرنا پڑے گا، لیکن اس کے لیے انگیجمنٹ ضروری ہے کہ افغانستان کی جو حکومت ہے، چاہے وہ آپ کو پسند ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ کو اس حکومت کے ساتھ انگیجمنٹس کرنی پڑیں گی۔ ناظرین، پاکستان میں جو بڑھتی ہوئی دہشت گردی کے معاملات ہیں، اس پہ ہیومن رائٹس کمیشن کو بھی تشویش ہوئی ہے اور انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے، اور خیبر پختونخوا میں دہشت گرد حملوں میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ بنو حملے میں خواتین اور بچوں سمیت کئی قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں۔ بلوچستان میں بھی عسکریت پسندوں کے حملوں میں اضافہ ہوا ہے، جہاں شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کراچی میں پولیس افسر کا دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل اس امر کی نشاندہی کرتا ہے کہ ریاست شہریوں کے تحفظ میں مسلسل ناکام ہو رہی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ صوبائی اور وفاقی حکومتوں سے مطالبہ کیا کہ اندھا دھند کریک ڈاؤن کرنے کی بجائے مؤثر انٹیلیجنس اور شواہد پر مبنی حکمت عملی ترتیب نے انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں میں منصفانہ ٹرائل اور احتساب کے اصولوں کو یقینی بنایا جائے۔ اب دیکھیں، توجہ تو سیاسی معاملات کے اوپر ہے پاکستان کے اداروں کی، ان کو وہ توجہ وہاں سے ہٹا کر اپنے اصل معاملات کی طرف لانی پڑے گی۔ مین مسئلہ تو یہ ہے، اور جب یہ ہوگا تو پھر آپ دیکھیں گے پاکستان میں امن و امان آ جائے گا۔ پاکستان پہلے بھی امن و امان قائم کر چکا ہے، اور بڑی پاکستان نے اپنی پسلی شو کی تھی، بڑی ہمت شو کی تھی۔ پاکستان دوبارہ بھی ایسا کر لے گا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے اداروں میں اور پاکستان کی عوام میں ایک بہترین کوارڈینیشن ہو، اور جو گیپ پیدا ہو گیا ہے اس گیپ کو ہر حال میں ختم کیا جائے۔ ناظرین، دوسری جانب عید کے بعد ایک بڑی تحریک کی بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کچھ چیزوں کا کلیم کیا گیا ہے۔ نمبر ایک، پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ جی عید کے بعد ایک گرینڈ الائنس بنایا جائے گا، اور یہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ احتجاج کرے گا۔ یہ شبلی فراز صاحب نے اس کو کنفرم کیا ہے کہ ہمارا اتحاد اپوزیشن کے ساتھ ہے، اگلے کچھ روز میں ان کے ساتھ ہمارے معاملات طے ہو جائیں گے، عید کے بعد سب مل کر حکومت کے خلاف نکلیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ ایک سال پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دور ہے، پیکا قانون ہو یا 26ویں ترمیم ہو، تمام دیگر قوانین جمہوریت نہیں بلکہ طاقت سے پاس کروائے، کچھ کام نہیں کیا، اور اشتہاروں میں اربوں روپے خرچ کر دیے، انہوں نے یہ بھی کہا۔ اور لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑا اتحاد بنایا جا رہا ہے، اور اس اتحاد کے لیے عمران خان صاحب نے فضل الرحمان صاحب کو پیغام بھجوایا ہے۔ اچھا، یہ پیغام اس موقع پہ بہت امپورٹنٹ ہے جو عمران خان صاحب نے فضل الرحمان صاحب کو بھجوایا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ پیغام دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان نے سربراہ JUIF کو پیغام دیتے ہوئے کہا ہے کہ فضل الرحمان کو کہیں کہ یہ وقت ہے آپ ہمارا ساتھ دیں، اور یہی وقت ہے۔ انہوں نے کہا کہ مارچ 2022 میں چاہے آٹے کی قیمت ہو، پھر وہ انہوں نے گھی کی قیمت بتائی، پھر انہوں نے مہنگائی کے حوالے سے بتایا کہ مہنگائی کتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، کون کون سی چیز کتنی کتنی مہنگی ہو گئی ہے، لوگوں کی آمدن نہیں بڑھ رہی، معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہو رہا ہے۔ اور یعنی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ چین 2 بڑی ٹرین لائنز بنا رہا ہے جو ایران جائے گا اور افغانستان سے گزر گئی ہے، اور پاکستان جو ہے وہ بہت پیچھے رہ گیا ہے، اور تنخواہ دار طبقے پہ پہلے ہی بہت زیادہ ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں، امیروں کو کوئی نہیں پوچھتا، غریب آدمی کے اوپر ٹیکس پہ ٹیکس لگ رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے فضل الرحمان صاحب کو یہ پیغام دیا ہے، اور سلمان اکرم راجہ نے JUIF کی قیادت سے رابطہ کیا ہے اور ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے کہ عمران خان صاحب کا پیغام دینا چاہتے ہیں، اور پیغام عمران خان صاحب کا یہ ہے کہ یہی وقت ہے آپ ہمارا ساتھ دیں اور ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے فضل الرحمان صاحب کی پارٹی سے روابط بڑھانا شروع کر دیے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے ملاقات کے لیے رابطہ بھی کیا ہے، اور اس سلسلے میں آنے والے وقت میں فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کا اور عمران خان صاحب کی پارٹی کا آپس میں ایک الائنس بنانے کی کوشش ہوگی۔ لیکن فضل الرحمان صاحب کے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کو ہمیشہ سے بڑے شکوک و شبہات رہتے ہیں کہ فضل الرحمان صاحب کا پتہ کوئی نہیں ہوتا، کھبی دکھا کے سجی لگا دیتے ہیں، اور بیٹھتے اپوزیشن کے ساتھ کیمپ میں ہیں اور ترمیم حکومت کی پاس کروا دیتے ہیں، تو فضل الرحمان صاحب کی کوئی سمجھ نہیں آتی۔ دوسری طرف فضل الرحمان صاحب بھی کچھ گارنٹیاں مانگ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے کہ جناب ہمیں بھی پھر کچھ ملے گا، اگر تو ہمیں کچھ ملے گا تو پھر اس کے لیے ہم آپ کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں۔ وہ جو چیزیں فضل الرحمان صاحب کو چاہیے وہ چیزیں اگر ان سے وعدہ کر لی جائیں تو پھر شاید فضل الرحمان صاحب پوری طاقت سے کھڑے ہو جائیں PTI کے ساتھ۔ ناظرین، اب جو حکومت کے اتحادی ہیں ان کو بھی گھبراہٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ دیکھیں جس طرح کے یہ قانون بن گئے ہیں نا، یہ کل کو ان کے بھی گلے پڑیں گے الٹے۔ یہ پیکا کے قوانین میں یہ سارے پھنسیں گے، یہ جس طرح کی انہوں نے عدالتیں بنا دی ہیں اس کے اندر بھی سارے پھنسیں گے، یہ بچے گا کوئی بھی نہیں اس سارے معاملے کے اندر۔ بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ دوبارہ بیٹھ جائیں۔ ندیم افضل چند صاحب نے بڑی لاجیکل بات کی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب جو مسائل ہے میں سمجھتا ہوں ملک کو بچانے کے لیے PTI سمیت ساری جماعتوں کے ساتھ چارٹر آف ڈیموکریسی ہونا چاہیے، یعنی سارے رل کے بیٹھ کے فیصلہ کرو ملک کو بچانا کیسے ہے۔ اور میری نظر میں بھی یہی ایک حل ہے کہ عمران خان صاحب باقی سب کو بیٹھنے دیں۔ میرا تو یہ کہنا ہے کہ اگر سارے جن کو چور چکا بھی سمجھتے ہیں
سارے بھی مل کے اگر اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو اس کے اصل کردار میں واپس بھجوا دیں اور فوج کا سیاست کے اندر سے جو رول ہے وہ ختم کر دیں تو یہ کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہوگا. سیاست ہوتی رہے گی. مجھے پتا ہے اس وقت سب کو اس بات سے ڈر لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی مقبولیت بہت زیادہ ہے, جب بھی ان کے ساتھ بیٹھیں گے کچھ بھی کریں گے, اسٹیبلشمنٹ کو جیسے ہی ہم بیرکس کے اندر واپس بھیجیں گے یا انہیں ہم کہیں گے جناب آپ سیاست سے آپ کا رول ختم ہو گیا, آپ کا پتہ صاف ہو گیا, تو پھر اس کے بعد عمران خان اقتدار میں آ جائے گا, اور عمران خان اقتدار میں آ گیا تو پھر وہ جان نہیں چھوڑے گا. تو یہ سب کو اس بات کا ڈر ہے, لیکن یہ کانفیڈنس پاکستان کو اور پاکستانیوں کو پیدا کرنا پڑے گا, ورنہ کوئی اور سلوشن نہیں ہے. اور جو لوگ سمجھدار ہیں وہ اب اس کے اوپر بار بار بات کرنا بھی شروع ہو گئے ہیں. محمد زبیر صاحب نے ایک فیکٹ جو ہے اس کو درست کیا. انہوں نے کہا حکومت اپنے ہی گزشتہ دور سے موازنہ کر رہی ہے. تھوڑا سا پہلے بھی یہی حکومت تھی, ابھی یہی حکومت ہے, تو وہ اپنے پچھلے مہینے سے اپنے پچھلے سال سے وہ موازنہ کرتی ہے کہ ہم نے جی پچھلے سال زیادہ تباہی پھیری تھی, اس سال ذرا کم تباہی پھیری ہے. ان کی حکومت کو 1 نہیں 3 سال ہو چکے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈیفالٹ کے دہانے پر تھے اور آج ہم نے بچا لیا, تو وہاں تک پہنچایا بھی پی ڈی ایم حکومت نے تھا. محمد زبیر صاحب کہہ رہے ہیں مہنگائی کو 38% تک شہباز شریف صاحب نے ہی پہنچایا تھا. ناظرین آج کل ایک اور بھی کاروائی ہو رہی ہے, اور یہ کاروائی میں آپ کے سامنے ضرور رکھنا چاہوں گا. فیصل واٹا صاحب نے اس کو انیشیٹ کیا, اور فیصل واٹا صاحب جو بات کرتے ہیں وہ ان کا قبیلہ کہاں سے ہے سب کو پتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں. تو فیصل واٹا صاحب بہت جذباتی ہو کر فائلیں چک چک کے مار رہے ہیں ٹاک شوز کے اندر کہ یہ پڑھیے آپ کی جمہوریت, یہ جناب چل رہی ہے موروثیت, یہ جناب اپنے خاندان سے باہر بندہ ہی کوئی نہیں ملتا. شریف خاندان ہے تو جس کو لے کر آتا ہے اپنے خاندان کے اندر سے لے کر آتا ہے. زرداری خاندان ہے جناب, وہ بھی اپنا ہر کوئی جو ہے وہ موروثیت چل رہی ہے, یہ کیوں ہے وہ کیوں ہے. بڑا رولا ڈالا فیصل واٹا نے. بات یہ ہے کہ جس جمہوریت کو آپ گالیاں دے رہے ہیں, کیا اس ملک میں وہ جمہوریت ہے؟ جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ جمہور فیصلہ کرے گا کہ پاکستان پہ کس کی حکومت ہوگی. تو لوگوں نے جو فیصلہ کیا اس کو تو آپ نے اڑا کے رکھ دیا. جس موروثیت کے خلاف آپ یہاں پہ بیٹھ کے گرم گرم تقریریں کرتے ہیں, وہ ساری کی ساری موروثیت تو عوام نے اڑا دی تھی 8 فروری کو. عوام نے تو موروثیت کو مسترد کر دیا تھا 8 فروری کو. لیکن یہ فیصل واٹا صاحب جو آپ کا قبیلہ ہے, جو آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے, انہی لوگوں کو یہ موروثیت پسند ہے نا. موروثیت کی مریم نواز کیری بہت اچھا کرتی ہیں تو وہ موروثیت جو ہے وہ آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پسند ہے, اور وہ انہیں پسند کرتے ہیں, اور وہ ان کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ. میرے سے تو سپورٹ مانگ رہے تھے ان کے لیے کہ جناب ان کو سپورٹ دے دیں, آپ کے حالات جو ہیں وہ آسان ہو جائیں گے. ابھی بھی اور کیا مانگتے ہیں, یہی مانگتے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز کے لیے سپورٹ چاہیے ہمیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اگر موروثیت پسند نہیں ہے فیصل واٹا صاحب آپ کو, تو اپنے مالکوں سے آپ پوچھ لیں کہ کیا انہیں بھی ناپسند ہے, کیونکہ یہ انہوں نے ہی مسلط کیے, قوم نے تو ان سے جان چھڑا لی تھی. دوسرا, جس جمہوریت کو آپ گالی دے رہے ہیں, پہلے ایک دفعہ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں اور جو رزلٹ ہے اس کو اناؤنس ہونے دیں, ایک عوام کی حکومت بننے دیں. اگر وہ ڈیلیور نہ کرے تو پھر آپ جمہوریت کو گالی دے سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.